जी मसीहा के कुदरत भरे नाम में आप सबको सलाम। मैं आप सबको एक दफ़ा फिर जो यहाँ पर चर्च में बैठे हैं और जो ऑनलाइन हमें ज्वाइन करेंगे बाद में भी अभी आप सबको विटन बैप्टिस्ट चर्च में खुश आमदीद कहता हूँ। आइए हम रब के कलाम में से आज की तलावत सुने। इब्रानियों के नाम खत उसका बाब नंबर 5 आयत नंबर 1 से 10। एन एपिस्टल टू हिब्रूज चैप्टर 5 वर्सेस फ्रॉम 1 to 10। जैसे कि आप जानते हैं हम हर इतवार एक पैसेज को दो जुबानों में सुनते हैं, कभी कभी उर्दू और पंजाबी और कभी कभी उर्दू और हिंदी। सो आज उर्दू में पढ़ने के लिए मैं अपनी बहन रुखसाना दिलावर से दरख्वास्त करूंगा वो सामने तशरीफ लाएं और रब के कलाम में से पढ़ने की बरकत हासिल करें। मसीह में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से इब्रानियों के नाम खत उसका चैप्टर 5। क्योंकि हर सरदार कहन आदमियों में से मुंतखब होकर आदमियों ही के लिए उन बातों के वास्ते मुकर्रर किया जाता है जो खुदा से इलाका रखती हैं, ताकि नजरें और गुनाह की कुर्बानियां गुजराने और वो नादानों और गुमराहों से नरमी के साथ पेश आने के काबिल होता है। इसलिए कि वो खुद भी कमजोरी में मुब्तला रहता है। इसी सबब से उस पर फर्ज है कि गुनाहों की कुर्बानी जिस तरह उम्मत की तरफ से गुजराने उसी तरह अपनी तरफ से भी चढ़ाए। और कोई शख्स अपने आप ये इज्जत इख्तियार नहीं करता जब तक हारून की तरह खुदा की तरफ से बुलाया ना जाए। इसी तरह मसीह ने भी सरदार काहिन होने की बुजुर्गी अपने ताएं नहीं ली, बल्कि उसी ने दी जिसने उससे कहा था कि तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ। चुनाचे वो दूसरे मुकाम पर यह भी कहता है कि तू मलके सदक के तौर पर अब्बा तक काहिन है। उसने अपनी बशरियत के दिनों में जोर जोर से पुकार कर और आंसू बहा बहा कर उसी से दुआएं और इल्तिजाएं की जो उसको मौत से बचा सकता था, और खुदा तरसी के सबब से उसकी सुनी गई। और बावजूद बेटा होने के उसने दुख उठा उठा कर फरमाबरदारी सीखी और कामिल बनकर अपने सब फरमाबरदारों के लिए अब्दी नजात का बायस हुआ। और उसे खुदा की तरफ से मलके सदक के तौर के सरदार काहिन का खिताब मिला। खुदा उनके जिंदा कलाम पढ़े सुने जाने पर बरकत बख्शे। आमीन आमीन। जी थैंक यू। अभी मैं अपनी बहन रीमा कटारिया से दरख्वास्त करूंगा वो सामने तशरीफ लाएं और इसी पैसेज को हिंदी में पढ़ने की बरकत हासिल करें। इब्रानियों के नाम खत बाब नंबर 5 उसकी आयत नंबर 1 से 10 तक। एन एपिस्टल टू हिब्रूज चैप्टर 5 वर्सेस फ्रॉम 1 to 10। सबको मेरी तरफ से सलाम। मैं पढ़ूंगी इब्रानियों 5 अध्याय। क्योंकि हर एक महायाजक मनुष्य में से लिया जाता है और मनुष्य ही के लिए उन बातों के विषय में जो परमेश्वर से संबंध रखती हैं ठहराया जाता है कि भेंट और पाप बलि चढ़ाया करे। वह अज्ञानों और भूले भटकों के साथ नरमी से व्यवहार कर सकता है, इसलिए कि वह आप भी निर्बलता से घिरा है। इसीलिए उसे चाहिए कि जैसे लोगों के लिए वैसे ही अपने लिए भी पाप बलि चढ़ाया करे। यह आदर का पद कोई अपने आप से नहीं लेता जब तक कि हारून के समान परमेश्वर की ओर से ठहराया ना जाए। वैसे ही मसीह ने भी महायाजक बनने की पढ़ाई अपने आप से नहीं ली, पर उसको उसी ने दी जिसने उसे कहा था, तू मेरा पुत्र है, आज मैं ही ने तुझे उत्पन्न किया है। इसी प्रकार वह दूसरी जगह में भी कहता है, तू मलिक सिद्दीक की रीति पर सदा के लिए याजक है। यीशु ने अपनी देह में रहने के दिनों में ऊंचे शब्द से पुकार कर और आंसू बहा बहा कर उससे जो उसको मृत्यु से बचा सकता था प्रार्थनाएं और विनती की, और भक्ति के कारण उसकी सुनी गई। पुत्र होने पर भी उसने दुख उठाकर आज्ञा माननी सीखी और सिद्ध बनकर अपने सब आज्ञा मानने वालों के लिए सदा काल के उद्धार का कारण हो गया। और उसे परमेश्वर की ओर से मलिक सिद्दीक की रीति पर महायाजक का पद मिला। ये परमेश्वर का वचन है। इसके पढ़े सुने जाने पर सबको आशीष मिले।
आमीन। जी, खुदावंद का बड़ा शुक्र अदा करते हैं उसके कलाम के लिए। आपने तिलावत की समाअत फरमाई। इब्रानियों के नाम खत में से हवाला 2 जुबानों में पढ़ा गया हमारी हिदायत के लिए, और अब हम सारे मिलके इसमें से कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। आज मौजू मैंने पहले पूछा, आप सबको याद है आज मौजू क्या है जी? एक दिन काहिन के साथ। इस तरह के नाम नॉर्मली जो टीवी शोज के हुआ करते हैं, एक दिन फलां एक्टर के साथ, या एक दिन फलां टीवी के साथ, या फलां फलां। लेकिन जरा गौर फरमाइए कि रब ने ये जो काहिन है पुराने अहदनामे का, उसके हवाले से इतनी हिदायत दी हैं, इतनी इंस्ट्रक्शंस जो है वो लिखवाई हैं कि उसको पढ़ के लगता है कि हमें बड़ी तवज्जो देनी चाहिए। इससे पहले हम किसी एक्टर के बारे में सुने और किसी एक्टर के बारे में जानने की कोशिश करें और उसके साथ टाइम स्पेंड करें। आइए जरा थोड़ी देर, आज मैं सोच रहा था हम काहिन, मैं सरदार काहिन की बात नहीं कर रहा, मैं काहिन की बात करूं जो सरदार काहिन के नीचे काहिन होते थे, उनमें से एक काहिन के साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड करें। हम में से बहुत से लोग खुदा की खिदमत करना चाहते हैं, जो बड़ी अच्छी बात है। जो भी करना चाहते हैं, खुदा की खिदमत करना चाहते हैं, यू आर मोर देन वेलकम। वी डू नीड मोर एंड मोर पीपल टू जॉइन द टीम एंड वी हैव टू टेक द गॉस्पेल टू द वर्ल्ड। सो अगर आपके पास दिल है, आप दिल में ख्वाहिश है कि आप करना चाहते हैं, डू जॉइन अस और निकलें, खुदा के कलाम की मुनादी कर। लेकिन पहले समझे भी, थोड़ा सा जाने भी कि जो काहिन हुआ करते थे किस कदर उनकी जो है वो जिम्मेदारियां जो है वो अहम हुआ करती थी। इस पे मैं आज थोड़ी बात करना चाहता हूं कि एक काहिन जो है उसका एक दिन कैसे गुजरता था और एक दिन में वो क्या क्या करता था। इस पे मैं बात करना चाहूंगा। जो रब के कलाम के कारी हैं, जो रब के कलाम को पढ़ते हैं और कलाम का मुताला करते हैं, मैं उनसे कहूंगा वो जरूर घर में आज जब भी आपको मौका मिले अखबार की किताब में से 4, 5 और 6 बाब जरूर पढ़े। बुक ऑफ लेविटिकस चैप्टर 4, 5 and 6, please do read it. All three chapters talk about different sacrifices, offerings, and the duties, responsibilities, restrictions, and instructions given to the priests are written in these chapters. So जरूर पढ़ें, यहां पर उनको हिदायत दी गई हैं। जब मैं तीनों चैप्टर को मैंने जो बयान किया है, मैं जब भी पढ़ता हूं मैं हैरान रहता हूं कि खुदा ने इतनी बारीकी से, इतनी पेचीदगी से, इतनी इंट्रिकेट किस्म की जो है वो इंफॉर्मेशन दे रखी है। कई दफा तो पढ़ के लगता है कि खुदा जी आप जब सितारों की बात करते हैं तो एक लाइन में ही कह देते हैं और मैंने सितारों को भी बनाया और खुदा ने सितारों को भी बनाया, और जब कुर्बानियों की बात करते हैं, इंसानों की बात करते हैं, हैकल की बात करते हैं, टैबरनेकल की बात करते हैं, खैमा इज्तिमा की बात करते हैं, तो इतनी ज्यादा स्पेस आप इसे देते हैं। हाँ, रब की ज़ाते मुबारक व कामिला इन कुर्बानियों की तफसील इसलिए बयान करता है, इतनी जगह ये इसलिए घेरते हैं उनकी अहमियत बयान करने के लिए कि हम भी जो इंसान हैं इन बातों पे ज्यादा गौर करें। पर हम इंसान बड़े अजीब हैं, जिन चीजों पे रब थोड़ा बोलता है हम उनके बारे में ज्यादा जानना चाहते हैं, जिनके बारे में बिल्कुल नहीं बोलता उनके बारे में और ज्यादा जानना चाहते हैं, और जिनके बारे में खुदावंद जी बहुत ज्यादा बोलते हैं उन पे हम जरा गौर व फिक्र कम करते हैं। ये इंसान की नेचर है। मैं समझता हूं कि खुदा का कलाम ये फार्मूला देता है कि जिस बात पे मैंने ज्यादा जिक्र किया है उस पे आप ज्यादा सीखो। तो इसलिए आज हम काहिन के जिंदगी के एक दिन जो है उसमें पाई जाने वाली, मैं सारा नहीं कवर करने लगा, चंद एक एक्टिविटीज पे गौर व फिक्र करने की कोशिश करेंगे। आपको याद होगा रब ने बनी इसराइल को जब वो बियाबान में ही थे, मिस्र से निकलने के बाद अभी बियाबानी सफर में ही थे, तो खुदा ने हिदायत दे दी थी, खैमा इज्तिमा बन गया था और वो कुर्बानियां देना शुरू हो गए थे। मैं एक काहिन के साथ आपकी तारीफ कराता हूं, आपको मिलवाता हूं। एक नौजवान काहिन है और वो रब की खिदमत करता है। उसका दिन सुबह कितने बजे शुरू होता है जी? उसका दिन अराउंड एट द क्रैक ऑफ डॉन, बिल्कुल जब सुबह होती है तब उसका दिन शुरू होता है। वो उठता है, अपने मखसूस कपड़े पहन लेता है और उसने करना क्या है? सारा दिन लोगों के लिए कुर्बानियां चढ़ानी है। मैं अखबार की किताब के 4 बाब में से चंद एक आयात आपके लिए पढ़ने की बरकत हासिल कर लेंगे, ध्यान से सुनिएगा। बुक ऑफ लेविटिकस चैप्टर 4 फ्रॉम वर्स 1 आई एम गोइंग टू रीड अ फ्यू वर्सेस। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह,
اگر کوئی ان کاموں میں سے جن کو خداوند نے منع کیا ہے کسی کام کو کرے اور اس سے نادانستہ خطا ہو جائے، اور اگر کاہن ممسوح ایسی خطا کے واسطے جو اس نے کی ہے ایک بے خطا کرے جس سے قوم مجرم ٹھہرتی ہو، تو وہ اپنی اس خطا کے واسطے جو اس نے کی ہے ایک بے عیب بچڑا خطا کی قربانی کے طور پر خداوند کے حضور گزرانے۔ یہ آگے پڑھتے جائیں تو کاہن کا دن پتہ ہے کیسے شروع ہوتا ہے؟ بہت سے لوگ کہتے ہیں کاہن کپڑے پہن کے تو خیمہ اجتماع میں چلا جاتا تھا اور لوگوں کے لیے قربانیاں چڑھانا شروع ہوتا۔ جی نہیں، کاہن سب سے پہلے اٹھ کے اپنے لیے قربانی چڑھاتا تھا۔ کیا کرتا تھا جی؟ لو جی دن شروع ہو گئے، سب سے پہلے اس نے ایک بل لینا ہے، ایک بچڑا لینا ہے، اور کس کے لیے قربانی چڑھانی ہے؟ اپنے لیے۔ اب بل جو ہے، یہ بل فائٹنگ آپ نے دیکھی ہوگی، bulls are very strong, they're very powerful۔ اور آج کل ہم جب دوسری لوگوں کو قوموں کو قربانیاں دیتے دیکھتے ہیں، اور کئی دفعہ فیس بک پر یوٹیوب پر ہمیں بڑے ویڈیوز دیکھنے کو ملتے ہیں جب لوگ بڑے بڑے بیل قربان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کیا خیال ہے؟ بیل آسانی سے آ جاتا ہے قربانی دینے کے لیے، چلو جی مجھے ڈال لو نیچے لمحہ پالو اور میری قربانی دے دو، ایسا ہوتا ہے؟ ارے بھائی نہیں، بڑا زور لگانا پڑتا ہے۔ وہ بڑا، ایک تو بہت طاقتور ہوتا ہے اور ایک وہ مانتا نہیں، اور کاہن کو سب سے پہلے تو اپنے لیے بچڑا لانا ہے، اور پھر اس کو چیک کرنا ہے کہ یہ بے عیب ہے کہ نہیں ہے، پھر اس کو کیا وہ آسانی سے لیٹ جاتا ہے؟ کبھی کسی نے دیکھا ہو کہ آپ نے بچڑے کو کہا گڈ مارننگ بل جی لیٹ جائیے آپ کی قربانی دے، وہ تو نہیں مانتا، اس کو تو نہیں پتا، وہ تو جانور ہے، زور لگانا پڑتا ہے۔ میں پنجابی کہوں گا وہ کلنا پہنتا ہے، اس کے ساتھ بڑا زور لگانا پڑتا ہے، پھر جا کے وہ بل جو ہے وہ گرتا ہے، اور جب گر جاتا ہے تو کی کرنا ہے؟ پھر ایک مخصوص انداز سے اس کی گردن پر چھری چلانی ہے، چھری چلانے کے بعد پھر اس کا خون لینا ہے، خون لینے کے بعد سنیے دھیان سے، خون لینے کے بعد اس کا خون التار پر اور پاک پردے پر مخصوص جگہوں پر پھینکنا ہے، پھر اس کا خون مخصوص جگہوں پر لگانا ہے۔ یہ بات کی کرنا ہے، کاہن دا کام مک گیا؟ اجے نہیں مکیا جی۔ پھر اس نے اس کی چربی نکالنی ہے، لکھا ہے اس کی چربی نکال لے، ساری چربی علیحدہ کر لے، اور پھر مخصوص جگہ لکھی ہیں کہ کہاں سے چربی لینی ہے، وہ چربی لے کے اس کو جلانا ہے، اور باقی بدن کا حصہ بل کی باقی باڈی جو ہے اس کو مخصوص طریقے سے لے کے باہر جا کے جلانا ہے۔ اور یاد رکھیں چربی علیحدہ کرتے پہلے وہ دور نہیں تھا جب لوگوں کے پاس گلوز ہوتے تھے، ماسک ہوتے تھے، نتھنگ، اور نہ ہی وہ سارا کچھ اس نے باہر لے کے جانا ہے، اس کے لیے کوئی گاڑی تھی، کوئی ٹرک تھا، کسی چیز میں ڈال لے، چلو جی تھوڑی دیر باہر لے جائے۔ اندازہ کریں وہ کاہن کا دن کیسے شروع ہوتا ہے۔ ہم سارے کاہن بننا چاہتے ہیں، خدا کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، لیکن دیکھیے ذرا پرانے عہد نامے کے خادم کے دن کا، کاہن کا دن کیسے شروع ہوتا ہے۔ اور وہ قربانی کرنے کے بعد، چربی نکال لینے کے بعد، باقی حصے سر اور اس کی سری اور پائے اور باقی سب کچھ علیحدہ کر لینے کے بعد پھر وہ چربی کو ادھر جلاتا تھا، جلانے کے بعد باقی سارا جو بل ہے اس کا حصہ دے کے باہر جا کے اس کی راکھ بنا کے اس کو وہاں پر وہ ڈسپوز آف کرتے تھے۔ تب کوئی گاڑی نہیں ہوتی تھی اور کوئی ان کے پاس ٹرالی نہیں ہوتی تھی، یہ سب کچھ مینول کیا جاتا تھا۔ اور بل دا ویٹ کتنا کوئے گا جی؟ وہ چھوٹا جب بل بھی اپنے ذہن چ لایا ہو تو میرا نہیں خیال کو 150-200 کلو تو چھوٹا بل کو لبے۔ پھر اس میں سے چربی کتنی نکلتی ہوگی؟ کہتے ہیں اندازہ ہے کہ کوئی کم از کم 15 سے 20 کلو چربی بھی نکلتی ہوگی۔ اور کاہن نے اس کو چیک بھی کرنا ہے کہ اس کے اوپر کوئی داغ، کوئی جھری، کوئی نشان نہ ہو، پاک ہو، بے عیب ہو، اور پھر اس نے وہ قربانیاں چڑھانی ہیں۔ اس طرح اس کا دن شروع ہوتا تھا۔ اور کیا خیال ہے یہ سارا کچھ کرتے ہوئے اس کو کتنا کو ٹائم لگ جاتا ہوگا جی؟ 15 منٹ؟ 20 منٹ؟ نو، اس کو کم از کم 2 سے 3 گھنٹے اس کام میں لگ جاتے تھے۔ ذرا غور کیجیے۔ اور جب ہم قربانیوں کو سنتے ہیں نا یا تصویریں قربانیوں کو دیکھتے ہیں تو آپ ایک کاہن دیکھتے ہیں جس نے بڑا صاف ستھرا سا چوگا پہنا ہوتا ہے اور بڑا خوبصورت بال بنے ہوتے ہیں اور وہ بڑا زبردست سمارٹ سا نظر آ رہا ہوتا ہے اور صفائی، اور ایسا کچھ نہیں۔ ارے بھائی
جہاں بل کو قربان کیا جا رہا ہے بلڈ نکلا ہے، بلڈ کو مخصوص جگہوں پر لگایا گیا ہے، پردے پر لگایا گیا ہے اور قربانی دی گئی ہے، اور وہاں پر چربی کے جلنے کے بھی آپ جو ہے وہ سارے اس منظر کو دیکھ سکتے، اگرچہ وہ سب کچھ بڑے ایمان سے کر رہا ہے، وہ نوجوان کاہن ہے، ایمان سے سب کچھ کر رہا ہے، پوری قوت سے کر رہا ہے، سچائی کے ساتھ کر رہا ہے، لیکن آسان کام نہیں۔ میں نے پہلے آپ کو بتا دیا، اگر آپ اس کی ڈیٹیل پڑھنا چاہیں، وقت کی قلت کے باعث ہم اس میں ساری ڈیٹیل نہیں پڑھ سکتا، حبار کی کتاب کا 4، 5 اور 6 باب پڑھ لیں، بک آف لیویٹیکس چیپٹر 4، 5 and 6، ڈو ریڈ them، you will see the intricacies، جو کام کی اماؤنٹ جس کو اس میں لگانی پڑتی تھی آپ کو دیکھنے کو ملا، آپ حیران رہ جائیں گے۔ ابھی اس نے سارا کچھ کام ختم کر لیا، بچڑا ذبح کر لیا، خون اس کا بہا لیا، اور اب جو ہے وہ کام اس کا اپنا تو کام ختم ہو گیا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے سب سے پہلے نادانستہ طور پر اس سے جو اپنا گناہ ہو گئے پہلے اس کا کفارہ دینا ہے، پھر قوم کا کفارہ دینا، اس سے پہلے نہیں دینا۔ اپنے آپ کو پہلے پاک کرنا ہے، صاف کرنا ہے، اور کیسے پاک اور صاف کرنا ہے؟ کوئی زندگی، کوئی جان دی جائے، خون بہایا جائے، اور پھر وہ ڈکلیئر ہوتا تھا کہ یہ جی اب جو ہے وہ یہ پاک ہو گیا ہے اور صاف ہو گیا ہے۔ اور تقریباً یہ سارا کام جو ہے وہ شروع کر کے آپ اگر 6 بجے کریں گے تو 9 بجے تک کہہ لیں وہ اپنا کام جو ہے وہ ختم کر لیتا ہے۔ اس کے بعد اب وہ آ گیا واپس، دھیان سے سنیے، اب لوگوں کی باری شروع ہوئی۔ اب لوگوں کی بھی 3 لوگوں کی کیٹیگری بنائی گئی ہیں۔ سب تو پہلے کتنے آنے آنا جی؟ یاد کرو، لکھا سردار آن پہلا قبیلیاں دے، پہلے سردار آئے گا۔ اب سردار جو ہے اس سے ہو گئی ہے کوئی خطا، اور وہ اپنی خطا معاف کروانے کے لیے پتہ ہے سردار نو کی لے کے آنا ہے؟ بے عیب بکرا۔ کیا لے کے آنا ہے؟ اس نے بچڑا، اور سردار نے لے کے آنا ہے بے عیب بکرا، بکری نہیں بکرا، بے عیب بکرا لے کے آنا ہے، اور وہ لاتا ہے اور لا کے کاہن کو دیتا ہے۔ کاہن صاحب نے کہتا ہے کاہن جی یہ دیکھیے کہ اس کو چیک کریں، یہ میل بھی ہے یہ بکرا بھی ہے، آپ چیک کریں۔ اب کاہن نے سارا اس کو چیک کرنا ہے، دیکھنا ہے اوپر سے لے کر نیچے تک، اور اگر کہیں اس میں داغ آ گیا، نشان آ گیا، تو کیا کہے گا؟ بھائی اس کو واپس لے جاؤ، یہ کسی کام کا نہیں ہے، اس کی قربانی نہیں ہو سکتی، آپ اس کو لے جاؤ اور جا کے صاف ستھرا بے عیب بکرا لے کے آؤ۔ اب اس کے بعد پتہ ہے کون آ گیا؟ عام آدمی۔ عام آدمی نے کیا لانا ہے؟ کسی کو یاد ہے؟ بڑی مزے کی بات ہے، جو عام آدمی ہے نا، جو سردار نہیں ہے، کوئی آفیسر نہیں ہے، وہ عام آدمی ہے، اس نے لانی ہے بکری جی، فیمیل گوٹ، اور وہ فیمیل گوٹ لے کے اس کے پاس آ جاتا ہے۔ اب کاہن نے پھر اس کو بڑی اچھی طرح چیک کرنا ہے کہ بھائی اس میں کوئی خرابی نہ ہو، کوئی داغ نہ ہو، اور اگر کہیں داغ مل جائے نا اس میں، تو پتہ کیا کہے گا کاہن اسے؟ پیارے بھائی واپس جاؤ اور برا لے کے آؤ۔ وہ کاہن پہ بڑا پریشر ہوتا تھا، لوگ بڑا پیسہ لگاتے تھے، بکرے برے بکری۔ اب مجھے پتہ نہیں خدا نے یہ کیوں ٹھہرایا، سردار نے کی لے آنا ہے بکرا، اور عام آدمی نے کیا لانا ہے؟ بکری، اور سردار اور جو کاہن ہے اس نے چیک کرنا ہے۔ میں سوچ رہا تھا، ذرا غور کیجئے گا، جو یہاں مجھے سنے یہاں سنے، آج ہمارے پاس کوئی بندہ آ جائے چرچ میں اور وہ کہے بھائی صاحب مجھے آپ سے کچھ ڈسکس کرنا ہے، میری زندگی میں کوئی غلطی ہے، کوئی خرابی ہے، کوئی گناہ ہے، مجھے ڈسکس کرنا ہے۔ وہ آ جاتا ہے میرے پاس، ہم آفس میں بیٹھ جاتے ہیں، میں اس کی بات سننے سے پہلے اسے کیا کہتا ہوں؟ میں تو پیارے بھائی آج آپ یہ ٹویوٹا پہ آئے ہیں؟ جی نہیں، آپ ٹویوٹا پہ نہیں آ سکتے میرے پاس، آپ کو سوزوکی پہ آنا چاہیے۔ اب واپس جائیں اور سوزوکی لے کے آئیں۔ پیارے بھائی آج آپ نے یہ شرٹ کون سی پہنی ہوئی ہے؟ میری طرح کالی؟ نہیں کالی شرٹ نہیں پہنی، آپ ریڈ شرٹ پہن کے ہیں۔ ذرا غور کریں اس بندے پہ کیا گزرے گی۔ کاہن بیچارہ بھی پریشر میں ہے، کیونکہ خدا کا حکم ہے کہ یہ واپس لے جاؤ اور اوریجنل لے کے آؤ جو میں کہہ رہا ہوں، اور وہ جائے گا اور وہ جو کاہن نے اسے کہا ہے وہ لے کے آئے گا، اور پھر وہ قربانی چڑھے گی، ادروائز اس کی قربانی قبول نہیں ہوگی۔ آج جس ہم کلچر میں رہتے ہیں، اس کلچر میں تو بڑا مشکل بن جائے، آپ کسی کو کہیں گے یہ آپ صحیح گاڑی میں نہیں آئے ہیں، آپ نے صحیح کپڑے نہیں پہنے ہیں، آپ نے یہ رنگ صحیح نہیں پہنا ہے، آپ کی جوتی درست نہیں ہے، آپ کے اس چیز میں داغ ہے۔
لیکن دیکھیے وہ کیسی انٹریکیٹ قربانیوں کا سلسلہ تھا، اور لوگوں کو اس طرح ہی لانا پڑتا تھا، اور کاہن کو دیکھنا پڑتا تھا۔ کاہن کو میں سوچتا ہوں کاہن تو اپنی ڈیوٹی ادا کرتا ہوگا، لیکن سوچتا بھی ہوگا کیا کروں یار، مجھے کرنا ہے، خدا کے احکامات ہیں۔ اب جو ایک عام آدمی اور آ گیا ہے، وہ کہتا ہے جی میں پادری اپنا کاہن جی میں گزر رہا تھا کہیں سے، اور کیا ہوا ہے کہ میں جنگل میں گیا، اور جنگل میں گیا تو ایک ہرن جو ہے وہ کسی شیر نے مار کے پھینکا ہوا تھا، اور میں اس کو چھو گیا، لاش کو چھو لیا، واپس جاؤ اپنا برا لے کے آؤ یا بکرا لے کے آؤ، بکری لے کے ہوئے وہ لائے گا، وہ گیا بیچارہ ڈھونڈ کے لایا، واپس آیا، کہا رب جی اپنا کاہن جی یہ لیں۔ کاہن نے دیکھا، اس نے کہا نہیں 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 نہیں، اے دیکھ تیرے تو بکرے کے تو داغ ہے، واپس جا۔ اچھا ایسا کر، وہ کہنے لگا جی میں تو ماڑا بندہ، اچھا ایسا کر کمریوں کا جوڑا لے آ، ٹرٹل ڈوز لے آؤ، کمریوں کا جوڑا لے آؤ۔ وہ جاتا ہے بیچارہ 2 گھنٹے لگاتا ہے، اور کمریوں کا جوڑا اسے نہیں ملتا۔ کہتا ہے میں تے کاہن جی بڑی دوڑ لائیے، بڑی کوشش کیتی ہے، مینو نہیں ملے، ہوں میں کی کراں؟ پتہ کیا لکھا ہے؟ لکھا ہے جو یہ نہیں نہ لا سکتا پتہ کیا کرے؟ آٹا۔ میں حیران، خدا نے کہا، سنیے احبار کی کتاب باب نمبر 5 آیت نمبر، میں اس کی پڑھ دیتا ہوں جی 7، اور اگر اسے بھیڑ دینے کا مقدور نہ ہو تو اپنی خطا کے لیے جرم کی قربانی کے طور پر 2 کمریاں یا کبوتر کے 2 بچے خداوند کے حضور گزرانے، ایک خطا کی قربانی کے لیے، دوسرا سوختنی قربانی کے لیے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ بندہ مارا ہے اور یا نہیں ملیاں، تو پھر اسے پتہ کیا حکم تھا؟ حکم سنیے 5ویں باب کی 11ویں آیت پڑھتا ہوں، اور اگر اسے 2 کمریاں یا کبوتر کے 2 بچے لانے کا بھی مقدور نہ ہو تو اپنی خطا کے واسطے اپنے چڑھاوے کے طور پر ایفا کے 10ویں حصے کے برابر میدا خطا کی قربانی کے لیے لائے۔ پر میدا لام تو پہلا پتہ کیوں کبھی لکھا تھا اس پر نہ تو تیل، اس پر نہ تو وہ تیل ڈالے نہ لبان رکھے، کیونکہ یہ خطا کی قربان۔ سادہ میدا لے آنا ہے جی، اب وہ لے کے آؤ، اب وہ لے کے آتا ہے اور کاہن اس کی قربانی چڑھاتا ہے۔ سنیے ابھی تک ہم نے کتنی بچڑا، بکرا، بکری، بے عیب، اگر نہیں تو کمریاں، کہیں تو میدا، اور اس میں نہ لبان نہ اس میں تیل لگاؤ، یہ ساری چیزیں اس نے لے کے کاہن کے پاس آنی ہے، اور کاہن نے یہ سب کچھ کرنا ہے، اور اس سے پہلے کہ وہ کسی کے لیے کرے اسے اپنے لیے قربانی دینی ہے۔ یہ سارا کچھ وہ کرتا تھا، اور پھر جا کے اس کی ڈیوٹی جو ہے وہ تھوڑی، اب یہ سب کچھ جو میں نے بتایا ہے اتنی جلدی ختم ہونے والا نہیں، اور اس میں کئی لوگ آ بھی رہے ہیں، اس میں اس نے کاہن نے کہیں کھانا بھی کھانا ہے، اس میں کاہن نے کہیں تھوڑا سا دم بھی لینا ہے کہ بھائی میں بھی تھک گیا، اور یہ سارا کچھ وہ کرتا چلا جا رہا ہے۔ اور جب یہ سارا کچھ کر رہا ہے، کتنے دن کرتا سی جی ہفتے سے سارا کچھ؟ 6 دن، سبت کے دن نہیں، 6 دن کرتے تھے، 7ویں دن نہیں کرتے تھے۔ اگلے دن پھر ڈیوٹی شروع، صبح سے لے کر شام تک وہ تھک جاتا تھا، تھک کے چور نہیں جنوں کہتا اردو تھک کے چور ہو جاتا، تھک ٹوٹ جاندہ سی۔ چھوٹی چھوٹی چیزیں تو نہیں ہیں، بچڑے، بکرے، چیکنگ، ان کا خون، اور آپ کو پتہ نا کیا کرنا ہوتا تھا؟ قربانی، خون لینا ہے، خون کو لے کے برتن میں ڈالنا ہے، اس کو پھر جا کے مخصوص انداز میں 7 دفعہ کہیں چھڑکنا ہے، پھر جو وہ تھی کیا اس کو کہتے التار تھی جو قربان گاہ تھی، اس کے سینگ ہوتے تھے، سینگوں پہ لگانا ہے، 20 مختلف جگہوں پر خون لگایا جاتا تھا۔ کلام اس کا تذکرہ ہے، اور میں نے 3 چیپٹر آپ کے سامنے پڑھے ہیں، اس میں ساری قربانیاں نہیں لکھی ہیں، یہ تھوڑی سی قربانیاں لکھی ہیں۔ یہ ہم ایک کاہن کا حال جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ وہ بیچارہ تھک کے چور ہوتا تھا، دل میں ایمان تھا، شریعت کی قدر تھی، شریعت کی عزت تھی، اور اسے وہ سب کچھ کرنا پڑتا تھا۔ لیکن اگر آپ 4، 5واں چیپٹر پڑھیں نا، ہر جگہ پتہ ہے کیا لکھا ہے؟ ایک بات بڑی زبردست لکھی ہے، وہ لکھی ہے ہر کام کاہن کرے، جو بھی بندہ قربانی لائے کاہن اس کو چیک کرے، کاہن قربانی دے، کاہن قربانی دے، کاہن چیک، ذمہ داری ساری کاہن پہ آ جاتی تھی۔ اب کچھ لوگ کیا کرتے تھے؟
बकरी ली या बकरा लिया, छोटा सा दाग निकल नहीं है, बहुत छोटा है, चल जाएगा। शॉर्टकट्स तो इंसान की आदत है ना, हम कहते हैं खैर छोटा जा चल जाएगा, वो लेके आ जाते थे। अगर तो सरदार काहन की नजर से भी काहन की नजर से भी गुजर गया तो गलती है, रब को पसंद नहीं है। और लोग शॉर्टकट्स ढूंढते हैं कि किसी तरीके से गुजर जाए, कोई तो साडा सिलसिला जो है बन जाए और कुर्बानी हो जाए। सरदार का उसको काहन को मेक श्योर करना है कि कुर्बानी बिल्कुल दुरुस्त और सही है और इसके अंदर कोई दाग और दबा और जुरी नहीं है। और जब शाम को लेटता है सरदार काहन तो की ख्याल आ रहे हैं, रब जी मैंने कुर्बानियां तो चढ़ाई है, हूं तो मैं इंसान, कहीं भूल चूक ना हो गई हो, कोई कुर्बानी दाग वाली झुरी वाली हो ना गई हो, मुझे पता नहीं। खुदावन जी मैं तो थक गया था, मैंने पूरी कोशिश की है। क्या ख्याल है, इंसान जो है क्या वो गलती से बिल्कुल मुबर्रा हो सकता है? नहीं हो सकता। तो err is human, उसे गलती लग सकती है। पहले तो याद है उसका दिन किसकी कुर्बानी से शुरू होता है? अपने लिए कुर्बानी चढ़ाता है। क्यों? इसीलिए कि तुझसे खता ना हो गई हो, गलती ना हो गई हो। और फिर सारा दिन चढ़ाने के बाद कई लोगों को रिजेक्ट किया, कई लोगों को भेजा, उदासी भी होती थी। और मैं सोचता हूं कई दफा, यकीन माने मैं यहां से मेंबर से खड़ा होकर कहता हूं, किसी को कई दफा रिजेक्ट तो करना पड़ता है, कहना तो पड़ता है चले जाओ भाई, लेकिन दिल खुश नहीं होता। सोचते तो होंगे इस काहिन भी कि इस बंदे ने पैसा लगाया, उस पर कितना इसने मेहनत की, पता नहीं कैसे लेके आया, गलती भी नादानिस्ता तौर पे हो गई, सब कुछ करके लाया और मेरे पास आके कुर्बानी चढ़ाई, लेकिन फिर मुझे उसको ना करनी पड़ी। तो मैं कई दफा सोचता हूं कि काहिन कहता होगा, खुदावन जी कोई ऐसा इंतजाम करो, ये सारे कॉम्प्लिकेटेड ये निजाम तो कोई छूट मिल जाए। मैं लेटा हूं, कमाल है शरीयत, आपकी शरीयत कमाल है, लेकिन रब जी गलती तो हो सकती है, तुसी कोई फिक्स नहीं कर सकते, कोई इंतजाम होर नहीं हो सकता, आला कोई इंतजाम नहीं हो सकता, क्योंकि मैं तो मेंटली, इमोशनली, स्पिरिचुअली, फिजिकली थक गया हूं। खुदावन जी मैंने अपनी पूरी कोशिश की है, लेकिन रब जी कोई ऐसा इंतजाम नहीं हो सकता कि कोई उत्तम तरीन कुर्बानी जिसमें कोई दाग ना हो, जिसमें कोई झुर्री ना हो, जिसमें कोई गुनाह ना हो, ऐसा को बड़ा लग जाए। और काहिन भी कोई ऐसा लग जाए जो थके नहीं, काहिन भी कोई ऐसा लग जाए जिसको अपने लिए कुर्बानियां चढ़ानी पड़े, हर रोज एक कुर्बानी, रब जी को इंतजाम नहीं हो सकता। और मैं सोच रहा था कि वो तो ये सोचते सोचते कुर्बानियां चढ़ाते गए और 1500 साल की कुर्बानियों की बड़ी लंबी तारीख मौजूद है, लेकिन रब ने इस दुआ को बड़े कमाल तरीके से सुन रखा है। आज जरा सोचें 21वीं सदी के लोग, अगर यीशु मसीह ना होते, अगर बेऐब बरा ना आता जिसमें कोई झुर्री नहीं निकाल सकता, कोई दाग नहीं निकाल सकता, उसके लिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। अगर ना होता तो जिंदगी कितनी मुश्किल होती। ये पता है क्यों सारी चीजें लिखी हैं? इसलिए नहीं कि आपको जगह बड़ी सी बाइबल दे विच लिखन लई, सिखाने के लिए, समझाने के लिए कि मैं गुनाह को मामूली नहीं समझता। गुनाह रब के हजूर गुनाह कितना संजीदा मामला है। इसलिए ये कुर्बानियों का एक लंबा सिलसिला खुदा ने दिया, अपनी खुदाइयत का एक जो कैरेक्टर दिखाया कि मैं गुनाह को कोई मामूली नहीं समझता, गुनाह कोई आम चीज नहीं है। देखो मैंने इतनी लंबी कुर्बानियां इसलिए दी हैं, समझो गुनाह बड़ा संजीदा मामला है। और फिर जो मैं कहता हूं कि मेरे हजूर बेऐब बरा लेके आओ, मैं तुम्हें सिखाना चाहता हूं, अगर जो तुम गुनहगार हो, मुझे गुनाह से नफरत है, मैं गुनाह से नफरत करता हूं, लेकिन मैं गुनहगार से नफरत नहीं करता, इसलिए मैंने तरीका भी बताया है। लेकिन दोस्तों, प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, जो तरीका दिया था उस तरीके के अंदर भी एक चीज सिखाई थी कि यह तरीका कामिल नहीं, इस तरीके से
मुकम्मल और कामिल कुर्बानी नहीं चढ़ सकती। अगले दिन क्या होगा फिर? सुनिए मेरी बात। वो काहिन जो लेटा है शाम को थक के, कुर्बानियां दे के, शाम को क्या सोचता है? रब जी मेरे को आज सारा दिन फिरते गुनाह हो गया, किसी के साथ में सख्ती से तो नहीं बोला, कोई कुर्बानी तो नहीं चढ़ेगी जिसपे कोई झुरी हो कहीं, आई डोंट नो, कहीं निशान हो, अंदरूनी को मामला खराब हो, मुझे पता नहीं। तो अगले दिन फिर किस तरह दिन शुरू होएगा? फिर पहले अपनी कुर्बानी चढ़ाएगा। उसके जहन में फिर आ गई बात कि मैं शायद गुनाह कर चुका हूं, मुझसे कहीं ना चाहते हुए, नादानिस्ता तौर पर फिर गुनाह हो गया है। अगले दिन फिर अपने लिए बेअब बछड़ा लेके आना है। ये सिलसिला चलता रहा और वो यही दुआएं करते होंगे, रब जी कोई ऐसा इंतजाम करो, कोई ऐसा बरा भेजो जिसमें कोई झुरी ना हो, कोई दाग ना हो, कोई निशान ना हो, कोई स्पॉट ना हो। और खुदा ने वो दुआ सुन ली। आज से 2000 साल, कम बेश 2000 साल पहले रब ने बेअब, बेगुनाह, विदाउट ब्लेमिश एक बरा भेजा था। और सिर्फ बरा नहीं था, वो सरदार काहिन भी था, वो काहिन भी था। अपनी ही कुर्बानी चढ़ाई और अपना ही खून लेकर आसमानी मकामों पर पहुंचा है। और जब के उसमें कोई दाग और कोई झुरी नहीं है, वह मुकम्मल कुर्बानी है। एक दिन ले माफी नहीं, अबदी माफी है, अबदी जिंदगी है, अबदी तौर पर हमें छुटकारा मिल जाता है। सो हम इसके लिए खुदा के बड़े ज्यादा शुक्र गुजार हैं और अपने रब का बहुत ज्यादा शुक्र अदा करते हैं। मैं एक बात के साथ इसको कंक्लूड करता हूं, सुनिए। इन सारी कुर्बानियों के पीछे, मैंने बात पहले कर दी है वैसे, इन कुर्बानियों के पीछे जो रब हमें सिखाना चाहता है वो ये है, गुनाह बहुत संजीदा मामला है। एक एक बंदे के लिए कहा, ना दानिस्ता हो जाए तो क्या लाना है, दानिस्ता हो जाए तो क्या लाना है, कुर्बानी देनी है। मेरे तक पहुंचना है तो कुर्बानी देनी है। मैं गुनाह को बहुत संजीदगी से लेता हूं, मैं गुनाह से नफरत करता हूं, आगे चल गुनहगार से नहीं। इसलिए तुम्हें मैं बचने का तरीका भी बताता हूं, लेकिन तुम्हें मेरे पास, हम इंसानों ने बड़ा एक अजीब सा सिलसिला बनाया हुआ है। हम समझते हैं कि रब सिर्फ पता है कब राजी होता है? जब हम कुर्बानी दे लेते हैं, दुआएं कर लेते हैं, उसके घर में आ जाते हैं, उसके हजूर झुक जाते हैं, सजदे करते हैं, तो गुनाहों की माफी खत्म हो गई और उसके बाद जाके बाद जो मर्जी करे। अरे भाई सुनिए, एक झूठ भी खुदा बहुत संजीदगी से लेता है। यहां पे लिखा है अगर झूठ बोलो तो फिर भी कुर्बानी चढ़ानी है, नजराना लेके आना है। एक झूठ, आपने देखा बहुत से लोग दुआ नमाज करके इस कदर बेबाकी से झूठ बोलते हैं कि गोया रब हुण राजी है, ਉਹਦੀ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਪੱਟੀ ਬੰਦ ਗਈ। ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਦੁਆ ਕਰ ਲਈਏ ਨਾ, ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੁਆ ਕਰ ਲਈਏ, ਰੱਬ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਪੱਟੀ ਬੰਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ। जो मर्जी करो, बाहर जाओ, दुकानों पे बैठो, झूठ बोलो, मार्केटों में जाओ, लोगों को धोखा दो, लोगों की औरतों पे बुरी नजर डालो, क्योंकि तुहां ते रब दे अखां ते पट्टी बन दी। रब इन बातों को बहुत सीरियसली लेता है। रब नूं दाल आने की कोशिश कदी ना करिए असीं जिन्ने आ। रब कहता है कुर्बानी चढ़ाई हो जो संजीदा है, जो दिल से मुआफी का तलबगार है, फिर मेरे लिए कुर्बानी लेके आओ, फिर कुर्बानी अपने लिए लेके आओ और मेरे हुजूर चढ़ाओ और मैं तुम्हें माफ करूंगा। लेकिन अगर तुम ये समझते हो कि तुम कुछ बोल लो, कुछ कलमे अदा कर लो, कुछ कह दो, दुआएं कर लो, नमाजें पढ़ लो और मेरे सामने आकर रुक जाओ और मुझे कहो ਇਹਦੇ बाद मैं जो मर्जी करा, ਤੁਹਾਡਾ फर्ज पूरा कर देता है, ਹੁਣ मैं चलना बंदे ਨੂੰ दाल आन झूठ बोलन, ऐसा रब हम नहीं जानते, ना मानते हैं। ना बाइबल का रब ऐसा है। बाइबल का रब ऐसा रब नहीं है जिन्हों दाल आया जा सकता है। बाइबल का रब सच्चा, सुच्चा, पाक है। कितने घंटे? 24 घंटे, 7 दिन, हर वक्त। इसलिए प्यारे भाइयों, कुर्बानियों का इंट्रिकेट सिलसिला, ये जो इतना लंबा सिलसिला है, इसलिए दिया गया। समझे, रब के कैरेक्टर को समझे। ये कुर्बानियां हमें भाई खुदा के बारे में सिखाती हैं। तो कितना पाक है, वो कितना रहमदिल है, वो किस तरह कदर इंसानों से प्यार करता है कि वो गुनहगार हैं, खुद ही उनको बचने का तरीका भी बताता है। और एंड पर एक बड़ा तरीका बता दिया, पूरी इंसानियत को बचाने का एक हल निकाला। अपने बेटे बेऐब बरे खुदावंद यीशु मसीह को दुनिया में भेजा, जो सबके लिए कफारा बना। उसने कुर्बानी दी और खुद सरदार काहिन बन के हमारा जो है कफारा दिया, अपना ही खून लेकर अबदी मकानों में दाखिल हो गया और रब के सामने जाके कुर्बानी चढ़ाई, खून पेश किया। रब जी आज दे बाद उत्तम तरीन बर्रे की कुर्बानी चढ़ गई है, आज दे बाद कोई और बर्रा गुनाहों की माफी का
इंतजाम नहीं कर सकता, मैंने कर दिया। दोस्तों, प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, यहां पर है, अगर आप में से किसी ने यीशु को जाना है, बरा नहीं बनाया, उसको अपना कफारा नहीं बनाया, तो सुनिए, यू नीड टू डू दैट। रब के कलाम में लिखा है, यीशु मसीह अब जो कुछ मर्जी माने, कफारा ना माने तो कुर्बानी नहीं, कुर्बानी नहीं तो मुआफी नहीं। उत्तम तरीन कुर्बानी चढ़ गई है, इसलिए इस कुर्बानी पर ईमान लाएं, यीशु को निजात देहिंदा कबूल करें, और फिर हमें कुर्बानियां चढ़ाने की जरूरत नहीं। उसकी वजह है, कुर्बानी फिर चढ़ सकती है, अगर तो साल में माफी हो जाए अगले साल फिर चढ़ा ले, अबदी हो जाए तो जरूरत नहीं, इस बरे से उत्तम तरीन बरा मिल जाए तो चढ़ा लें, अगर ये उत्तम तरीन बरा है जिसके बाद कुर्बानी नहीं। और जितने मसीह में हैं, कलाम कहते हैं, जितने मसीह में हैं उन पर सजा का हुक्म नहीं, वो मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गए। खुदा में इन बातों पे हम कितने अब जब भी हबार की किताब का 4, 5, 6 बाब पढ़े, शुक्र करें, खुदावन जी कमाल है, खुदावन जी कमाल है, आपने कमाल कर दिया है। इतना ये जो आपने यहाँ पर अहकामात फरमाए हैं, ये हमें बताते आप कैसे रब हो, लेकिन आपने उससे भी बढ़ के इंतजाम ये किया है कि हमारे लिए माफी का और कफारे का इंतजाम किया है। खुदा हम को इन बातों पर गौर व फिक्र करने और यीशु की उत्तम तरीन कुर्बानी पर ईमान लाने, उसकी कदर करने और इस खूबसूरत पैगाम को दूसरों तक ले जाने की तौफीक अता फरमाता रहे, मसीहा के कुदरत भरे नाम के वसीला से।